Assalamu alaikum, everyone. So the last reel I made, or the last video I made on the Pakistani drama and Pamal versus Kafil in particular, वो बहुत आप लोगों ने पसंद की. हालांकि मैंने शुरू में इस रील के कहा था कि I'm a cricket commentator, analyst, like most of you know, and some of you might not know. So मेरा काम प्रोफेशन नहीं है ये, लेकिन मुझे ये फीलिंग है, और मैं बहुत ऑनेस्ट इंसान हूँ, एरोगेंट नहीं हूँ, ऑनेस्ट हूँ. तो मुझे ये फीलिंग है कि आई एम अ वेरी वाइज पर्सन, आई एम वेरी ब्रिलियंट. तो कोई डाउट नहीं है. ज़ाहिर है मैं अगर एशिया की पहली क्रिकेट कमेंटेटर बनी तो कोई विजडम ब्रिलियंस तो होगी. और मुझे लगता है कि ना सिर्फ क्रिकेट के मामलात में, बल्कि मुझे लगता है लाइफ के बहुत बेशतर मामलात में आई एम अ वेरी वाइज पर्सन when I want to be in particular. और ये मैं इसलिए कह रही हूँ when I want to be, I could be foolish at times and beneath myself. यानी कि कई चीज़ें जो मैं अवॉइड कर सकती हूँ इतनी ब्रिलियंट वाइज पढ़ी लिखी होके और अकम्पलिश्ड इंसान होके कभी कभी मैं नहीं करती, इमोशंस ओवरटेक कर लेते हैं, लेकिन ये नेचुरल है. सो मैंने ये सोचा कि मैं जो भी दुनिया के मौज़ूआत होते हैं, जब मुझे लगेगा कि मुझे इस मौजू पर बात करनी चाहिए तो मैं आपसे ज़रूर बात करूँगी. लेकिन ये वेरीड मौज़ूआत होंगे, ज़रूरी नहीं है कि हर दफ़ा ड्रामा ही हो, कुछ भी हो सकता है. पर आज जो है ड्रामे से, फ़नून लतीफ़ा से, आर्ट्स एंड कल्चर से रिलेटेड बात है. पिछली दफ़ा मैंने पामाल वर्सेस कफील बात की थी. आज मैं सिनेमा पे और उसकी हैप्पीनेस पे बात करूँगी, चाहे वो टेलीविज़न पाकिस्तानी ड्रामे हों या इंडियन फिल्में हों या मौसीकी हो या कोई शोज़ हों या कोई अंग्रेज़ी फिल्में हों. देखिए, मेरा ये ख्याल है कि ये जो फिल्में या ये जो शोज़ हैं या जो ये मौसीकी है, आर्ट्स एंड कल्चर है, फ़नून लतीफ़ा है, ये हमारी ज़िंदगी में बहुत ऐड करता है. और ये मैं इसके बारे में डेप्थ से सोची थी. तो ये इस तरह है कि इसकी मैं आपको इसका मुकाबला करते हैं, ये इसको क्या कहते हैं उर्दू में, जो एक लफ्ज़ होता है, मुआजना करते हैं. हम करते हैं फ्रेंडशिप से. अच्छा, जो अच्छी दोस्तें होती हैं, ज़ाहिर है आजकल हालात व वाक़यात ज़िंदगी हर एक की इतनी मसरूफ़ है. कोई काम में मसरूफ़ है, कोई जो अपना बिज़नेस कर रहा है उसमें है, कोई घरेलू जो अमूर हैं उसमें है, डिफरेंट चीज़ों में लोग बिज़ी हैं. तो लोग बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स नहीं मिल सकते आपस में, लेकिन मैं ये कहती हूँ कि मिलना चाहिए, टाइम निकालना चाहिए. क्योंकि आप जब फ्रेंड से मिलते हैं, आप अगर हफ्ते में 2 दफ़ा भी 3-4 घंटे किसी अच्छी दोस्त के साथ, 2 दोस्तों के साथ, 3 दोस्तों के साथ बैठेंगे तो आपका पूरा वीक अच्छा गुजरेगा. आपका कोई हैप्पी हार्मोन्स रिलीज़ होंगे बॉडी में, माइंड में, तो पूरा वीक आपका अच्छा गुजर सकता है. तो इसीलिए फ्रेंड्स बहुत ज़रूरी हैं, और इसीलिए आर्ट्स एंड कल्चर हमारी लाइफ में बहुत ज़रूरी है. मैं आपको बताऊं कि आप किसी अच्छी आर्ट गैलरी चले जाएं, वहाँ जो आप पेंटिंग्स देखेंगे, पर्टिकुलरली मेरे साथ तो ये होता है, मैंने दुनिया के बहुत से मालिक में आई हैव बीन टू आर्ट गैलरीज. और मेरा बेटा मुझे नौशरवान जो कहता है, मोम आपको तो गूज बम्स हो रहे हैं पेंटिंग्स देख के. तो ये वो इतना हैप्पी हार्मोन्स मुझे रिलीज़ होते हैं, उससे ऐसे लगता है किसी दोस्त के साथ टाइम गुजार लिया. हाँ, और इसी तरह अगर मैं थिएटर चले जाऊँ, कुछ अच्छा प्ले देख, मैं पाकिस्तान में बड़े अच्छे प्लेस देखे हैं, बड़े अच्छे प्लेस बनते हैं पाकिस्तान में भी, अंग्रेज़ी उर्दू दोनों. तो जब आप देखने चले जाएं तो बड़ा आपको मज़ा आता है, बहुत ही एक फीलिंग होती है. उसी तरह गूज बम्स आपको होते हैं, खुशी के हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, जैसे किसी रफ़ीक के साथ, किसी दोस्त के साथ अपने टाइम गुजारा. एंड देन ऑल्सो जब आप कोई अच्छा ड्रामा देखते हैं, कोई अच्छा शो देख लेते हैं टीवी पे, या रोज़ आप कोई एक शो देखते हैं हफ्ते में 3-4 दफ़ा, तो आपका बॉडी, आपका माइंड में आपके जो खुशी का आंसर है ना, वो बहुत बढ़ जाता है. एंड जॉय, हैप्पीनेस इज़ एन एसेंशियल थिंग. अच्छा, बहुत कहते हैं ना, ये इस पर भी बड़ा बात होती है. आप जेन फॉन्डा भी इसके बारे में काफ़ी बात करती हैं कि व्हेन यू स्पेंड टाइम विद योर फ्रेंड्स इट इज़ एसेंशियल. मतलब है कि अब आप अपने दोस्तों के बगैर, ख़ासतर जो ख़वातीन हैं, वो बिल्कुल नहीं रह सकती. तो मैं एक एडवाइस देना चाहूँगी ख़वातीन को जिनकी दोस्तें नहीं हैं,
یار دوست بنانے کی کوئی عمر نہیں ہوتی, آپ کسی وقت بھی دوست بنا سکتے ہیں. اور یہ سوچنا کہ یار میں تو 50 55 60 جو 20 سالوں کی ہو گئی یا 40 سالوں کی ہوگی اور میں نے دوست نہیں بنائے تو اب کیا بنائیں گے, یار یہ بالکل نہیں, بالکل نہیں. آئی مین اینی ٹائم دوست بنانے میں کتنی دیر لگتی ہے یار, آپ ایک بندے کے ساتھ ٹائم گزارتے ہیں 2 گھنٹے, آپ کو بندہ اچھا لگتا ہے اور وہ آپ کا دوست بن جاتا ہے, پھر آپ کوشش کرتے ہیں کہ آپ اس بندے کو انوائٹ کریں, آپ اس کے ساتھ کہیں چلے جائیں, اس کے گھر چلے جائیں, وہ آپ کو انوائٹ کرے, آپ کی ایک انرجی آپس میں دونوں لوگوں کی ایسے ہو جاتی ہے تو وہ آپ کریں. اور یقین اگر آپ 1 2 بھی اچھے دوست لوگ بنائیں گے تو ہماری جو خواتین ہیں وہ ساری اپنی عمر بچے, سسرال, میاں, یہ سب میں گزار دیتے ہیں. بھائی ضرور گزارے, میں نہیں کہہ رہی نہ گزارے, مطلب ضرور گزارے, لیکن دوستیں بھی بنائیں. سو اینی ویز, سو یہ جو شوز آپ دیکھتے ہیں یہ کبھی کبھی دوستوں کے سبسٹیٹیوٹ بھی ہوتے ہیں کہ آپ کو اتنا اچھا آپ نے شو دیکھا اور آپ کو سکون مل گیا, اچھے ہیپی ہارمونز ریلیز ہو گئے, لیکن یہ شوز جو ہیں سبسٹیٹیوٹ نہیں ہے فرینڈشپ کا. ہاں اس سے ایک ملتی جلتی آپ کو خوشی آپ کو ضرور ملتی ہے, لیکن ایک اور بات میں جو کہنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ یہ ضرور دیکھیں کہ آپ 50 لوگوں کی بھیڑ میں ٹائم نہ گزاریں, وہ کوئی دوستی نہیں ہے, وہ کوئی ٹائم نہیں ہے. یہ جو کٹی پارٹیاں ہوتی ہیں, میں کوئی خاص خلاف نہیں ہوں اور فیور میں بھی نہیں ہوں, نیوٹرل ہی ہوں, لیکن تھوڑی سی خلاف ہی ہوں ویسے. اس میں کوئی ٹائم نہیں گزرتا, ہاں ہو کے علاوہ میں نے دیکھا کچھ نہیں ہوتا. سو جتنے کم لوگوں کے, جیسے اگر 3 لوگ 4 لوگ 5 لوگ بس, تو اس طرح کا چھوٹا جو گروپ ہوگا جب آپ اس میں ٹائم گزاریں گے, 1 on 1 بھی بڑا زبردست ہوتا ہے, لیکن 2 3 4 5 اگر آپ دوست ہیں آپ مل کے ٹائم گزاریں گے چھوٹے گروپ میں, جب ہر کوئی ایک دوسرے سے بات کر سکتا ہو, ایک دوسرے کی بات سن سکتا ہو, اس پہ کامنٹ کر سکتا ہو, وہ واپس کامنٹ کر سکتا ہو, وہ پھر مزہ آتا ہے. سو یو نو کمپیریزن میں شوز کا اور دوستوں کے اس لیے کر رہی تھی کہ کئی دفعہ دوستیں آپ کی اویلیبل نہیں ہوتی, گو کے ہونا چاہیے, ان کو ٹائم نکالنا چاہیے سب کو, ایک اچھی دوستوں کو ایک دوسرے کے لیے. تو آپ یہ اچھا شو بھی دیکھ لیں تو سملر قسم کے ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں. اب بہت یار اپرچونٹی ہوتی ہے اچھے شوز دیکھنے کی. پاکستان ٹی وی کے ڈرامے کافی اچھے ہیں, میں پچھلی دفعہ بھی کہا تھا میں نہیں دیکھتی, میں ٹرکش ڈراماز دیکھتی ہوں, کیونکہ ٹرکش ڈرامہ زیادہ, یا بی بی سی پہ جو شوز آتے ہیں وہ بہت پسند کرتی ہوں, یا فاکس ٹی وی پہ کرائم شوز آتے ہیں وہ بھی مجھے بڑے پسند آتے ہیں. ٹائم گزارنے کے بڑے سیٹ ہوتے ہیں وہ کرائم, اگر آپ کو ڈیٹیکٹیو اس میں انٹرسٹ ہے. اور بی بی سی پہ بہت اچھے شوز ہوتے ہیں, فلمیں اچھی ہوتی ہیں, لیکن وہ سملر ہارمونز آپ کو ہیپینس کے ریلیز کر لیتے ہیں. آپ بہت کچھ سیکھتے بھی ہیں شوز سے, اگر آپ اچھے شو کا ڈائلاگ سنیں, ریلیشن شپس کیچ کریں کیریکٹرز کی آپس میں, تو آپ بڑا کچھ سیکھتے ہیں زندگی میں. لیکن اگر آپ سیکھنے والے بنے تو سو کہنے کا مطلب یہ تھا کہ کسی طرح بھی اپنا ٹائم اچھا گزارا کریں, اور چاہے دوستوں سے ملیں, چاہے اچھے شوز دیکھیں, جو بھی چیز آپ کو خوشی دیتی ہے, خوشی جو ہے, ہیپینس جو ہے, جوائے دی ورو جو ہے دنیا میں, وہ بہت ایک ضروری چیز ہے. اور بائی دا وے joy دی ورو از جسٹ another fancy word for happiness and joy and spending a nice time, and it's the light that a certain light that's been created from anything. تو یہ ضروری ہے کہ اپنا ٹائم کوشش کریں دوستوں کے ساتھ گزاریں, باہر جائیں, کافی پئیں, کچھ کھا لیں, کچھ اچھا شو دیکھیں, کوئی ٹی وی ڈرامہ دیکھ لیں, موسیقی سن لیں, کوئی پرانے گانے سنیں, کوئی نہ کوئی ایسی چیز ضرور کریں جو آپ کو اپنے آپ سے ان ٹچ رکھے اور خوشی دے. سو دیٹس ویری امپورٹنٹ. اور کوشش کریں کہ بری باتیں جو ہوتی رہتی ہیں چھوٹی موٹی آپ دل پہ لگا لیتے ہیں, میں بھی لگاتی ہوں بائی دا وے, تھوڑی سی ایموشنل کیریکٹر ہوں تو وہ نہ لگاؤں. تو اچھے کام کرتی ہوں تو ایک دم خوش ہو جاتی ہوں, دوستوں سے اچھے لوگوں سے ملتی ہوں. اب کل ہی آئی اسپینڈ ٹائم ود سم ویری کلوز ریلیٹیوز, تو بڑا مجھے مزہ آیا, اور ایک دم میرا تھوڑا سا ڈاؤن سی فیلنگ تھی وہ ساری چینج ہوئی ہوگی. And today I feel I'm a much happier person because I spent time with some human beings who were really nice, and we had really nice intellectual kind of evening. Calm vibes, mazedar, fun. So do fun things. Whatever pleases you, whatever makes you happy, stay healthy, take care. جلدی ملتے ہیں ایک نئے سے موضوع کے ساتھ, ٹھیک ہے؟ اوکے, بائے, ٹیک کیئر, بائے.